अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं वर्दा शुजा और मेरा साथ दे रहे मेरे साथी एंकर रिजवान रौनक। नाज़रीन, कोरोना के बढ़ते हुए केसेस यकीनन सूरत हाल तशवीशनाक है, लेकिन एट द सेम टाइम पाकिस्तान में मौशी चैलेंज भी बहुत बढ़ चुका है। यहाँ पर लोगों की बेरोज़गार होने की तादाद बहुत बढ़ चुकी है। एक अंदाजे के मुताबिक 30 लाख अफराद जो हैं वो बेरोज़गार हो चुके हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का पहले दिन से ये कंसर्न था कि आम आदमी, दिहाड़ीदार, मजदूर तबका, उनके ऊपर बोझ नहीं बढ़ाना है, उनकी मुश्किलात में इजाफा नहीं करना है, बल्कि उनको जितना हुकूमत रिलीफ दे सकती थी वो रिलीफ भी दिया गया है। और यही वजह है कि लॉकडाउन में वो सख्ती आगाज ही से हमें शायद नजर नहीं आई, मुकम्मल कर्फ्यू नजर नहीं आया, क्योंकि वजीर आजम इस हवाले से कंसर्न थे कि आम आदमी इसमें मुतासर ना हो। अब हमने देखा कि एक और बड़ा फैसला सामने आया जिसमें कारोबारी सरगर्मियों के आगाज के हवाले से मरहलावार जो है वो एक खुशखबरी सुनाई गई उन लोगों को जो बहुत ज्यादा मुतासर हो रहे थे इस तमाम तर सूरत हाल से। लेकिन अभी भी सूरत हाल ये है कि 3 दिन लॉकडाउन रहेगा, 4 दिन कारोबारी सरगर्मियां रहेंगी, लेकिन इसमें ज्यादा जिम्मेदारी जो है वो आपकी कोर्ट में आ चुका है। बॉल आपके ऊपर आयद होती है कि आप जितना मुहतात रहेंगे इस हवाले से उतनी सूरत हाल बेहतर रहेगी, और जहां पर थोड़ी सी नेग्लिजेंस भी होगी मामलात खराब हो जाएंगे। आपको ये भी बताएं कि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान तकरीबन 1991 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। केसेस की तादाद रिजवान बढ़ती चली जा रही है और ये तशवीशनाक हद तक इजाफा है और ऐसा लग रहा है कि हम पीक तक जो है वो अपना सफर का आगाज कर चुके जी हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अब ट्रेजेक्ट्री जो है वो अपने पीक पर जा रही है, कर्व जो है वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होगा, और ये पहले भी हुकूमत की तरफ से बार बार बताया गया है, WHO की तरफ से भी बताया गया है कि अब इस खित्ते का रुख जो है वो कोरोना वायरस ने किया है। कोविड-19 ने रूस सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहा है, पाकिस्तान है, भारत है, और इस तरह यानी हमसाया ममालिक में केसेस बढ़ रहे हैं। लेकिन वर्दा, जैसे आपने बात की कि लॉकडाउन में मरहलावार नरमी की जा रही है, हुकूमत की तरफ से गुडविल जेस्चर है उन लोगों के लिए जो डेफिनेटली ये सोच रहे थे कि उनका कारोबार ठप हो गया है, वो भूखे मर जाएंगे। कोई दिहाड़ीदार तबका है जो रोज़ाना यौमिया उजरत पर काम करता है, ये तमाम लोग हैं। लेकिन अब जैसा कि वर्दा ने भी कहा कि बॉल अब आपकी कोर्ट में है, इसको ये हरगिज़ नहीं लेना, क्योंकि देखा ये जा रहा है कि बहुत सारी जगहों पर लोग ये समझ रहे हैं कि जी अब कोरोना वायरस ख़त्म हो गया है और अब आप जो मर्जी जिस तरह से मर्जी चाहें बाहर निकलें, खेलें कूदें, सोशल गैदरिंग्स करें, और जिस तरह भी कोई SOP पर अमल दरामद ना हो। अवाम के साथ साथ ये अब ताजिर बिरादरी की भी जिम्मेदारी है, ये शॉपकीपर की जिम्मेदारी है कि वो उन SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाए ताकि मामलात काबू में रहें, वरना हुकूमत जाए मानदन न पाए रफ्तन, उनको ये करना पड़ेगा कि दोबारा से लॉकडाउन होगा और फिर वही चीखो पुकार शुरू हो ऐसे जाएगी। रिजवान, और हमारी कोशिश होती है अपने ट्रांसमिशन में हम ऐसी शख्सियात को जरूर शामिल करें जिनकी इससे बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जो ऑब्जर्व करते हैं माशरे में तमाम तर जो सूरत हाल होती है, मौशी चैलेंजेस भी उनके सामने होती हैं, हुकूमत फैसले भी उनके सामने होते हैं। तो इस वक्त हमें ज्वाइन किया है इस ट्रांसमिशन में हमारी तारिक चौधरी साहब है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनसे हमारी बात होगी। बहुत शुक्रिया तारिक चौधरी साहब, आपने हमें वक्त दिया है। हुकूमती पॉलिसीज आपके सामने हैं और हमने देखा कि मुआशी तौर पर पाकिस्तान ऑलरेडी बहुत अच्छी सूरत हाल में नहीं था। तो अब जो ये फैसला किया गया है उस तबके को रिलीफ देने के लिए, लॉकडाउन किसी हद तक उठाने के हवाले से, आप इसको कैसे देख रहे हैं? देखिए, हुकूमत के सामने दो चैलेंज हैं, और ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि हर मुल्क के सामने हैं। लेकिन ज़ाहिर है हर मुल्क ने जी तारिक चौधरी साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी जी बिल्कुल। मैंने अर्ज किया कि हुकूमत के सामने दो चैलेंज हैं, और ये चैलेंज सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान के सामने नहीं बल्कि दुनिया की हर हुकूमत के सामने हैं। लेकिन ज़ाहिर है हर हुकूमत ने, हर माशरे ने अपने अपने माशी हालात के मुताबिक फैसला करना होता है। अब मसला ये है कि एक ऐसी पॉलिसी बनाना जरूरी है जो ऐसी मुतवाज़िन पॉलिसी हो जिसमें वबा का मुकाबला भी किया जा सके, वबा के फैलाव का जो है उसको भी रोका जाए, जो कि इस वबा का भी कोई इलाज नहीं है, पूरी दुनिया में कोई इलाज नहीं है। टोटके जरूर हैं, एहतियाती तदाबीर जरूर हैं, लेकिन इलाज कोई नहीं है। उस वक्त तक, जब तक इसका इलाज रियासत नहीं होता, उस वक्त तक ऐसी पॉलिसी बनाना मकसूद है जिसमें माशी सरगर्मियां भी मुतासर न हो और वबा का मुकाबला भी किया जा सके। अब उसका एक ही तरीका है, उसका तरीका यह है कि जो एहतियाती तदाबीर डॉक्टरों ने या जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने तजवीज़ की हैं उन पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए, लेकिन साथ साथ मैशत और कारोबार का पहिया जो है वो भी चलता रहे। अब इन दोनों चीज़ों में तवाज़ुन पैदा करना हुकूमत का, अवाम का और इंतजामिया का काम है। बिल्कुल अवाम जो है वो देखें, गुज़श्ता 2 दिन से हमारे सामने ऐसी ऑब्जर्वेशन आई है कि लोगों की जानब से कहीं ना कहीं बदएहतियाती हो रही है। एक तो लोगों को रजा कराना तौर पर इस पर अमल दरामद करना होगा, सोचना होगा कि कौन सी चीज़ जो है, कौन सी सरगर्मी उसमें मुलव्वस हुए बगैर गुजारा हो सकता है, कौन सा ऐसा गैर जरूरी काम है जिससे बचा जा सकता है। हाँ, अगर कोई जरूरी बात है, जरूरी काम है, जरूरी एक्टिविटी है, काम पे जाना है, दुकान खोलनी है, दवाई लेनी है, डॉक्टर के पास जाना, तो वहां तो जरूर जाएं। लेकिन अगर किसी काम के बगैर भी गुजारा हो सकता है तो वहां उसमें अपने आप को इन्वॉल्व न करें। लेकिन साथ साथ ये सिर्फ आवाम पर नहीं छोड़ देना होगा,
जो ज़िली इंतजामिया है, जो पुलिस है, दीगर अदारे हैं, उनका भी ये काम है कि वो सख्ती से अमल दरामद कराएं। देखें, चूंकि अवाम की एक नफ्सियात होती है कि वो जैसे उनको थोड़ी सी डील मिलती है तो वो उस डील का फायदा उठाते हैं। उससे बचने के लिए इंतजामिया को बाजारों में SOPs पर अमल दरामद करना होगा। साथ साथ जो तंजीमें हैं, मसले एक बाजार है, मैं मिसाल देता हूँ, अपारा बाजार है, तो वहाँ पर जो ताजरों की तंजीमें हैं उनको भी चाहिए कि जिस तरह वो मुतालबात करते हैं, जिस तरह वो हमेशा अपने ताजरों के हक में आगे बढ़ के आते हैं, उस पर वो जो SOPs हैं उन पर अमल दरामद कराने के लिए भी कोशिश करें कि अगर दुकान में 1 से 6 से ज्यादा लोग घुस रहे हैं तो दुकानदार को लाजम बनाएं कि वो लोगों को ज्यादा ना घुसने दें, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें या जो भी दीगर चीजें हैं। तो मेरा ख्याल है कि अवाम और इंतजामिया मिलकर अगर इस पर अमल दरामद करेंगे तो अमल दरामद होगा, वरना ये सही। वबा के जो फिगर बताते हैं, आज के फिगर भी बताते हैं कि अभी इस वबा की जो कर्व है वो फ्लैट नहीं हुई, बल्कि उसमें तेजी से इजाफा हो रहा है। तो जितना इजाफा होगा उतना ही खतरा जो है बढ़ता रहेगा। लेकिन उस खतरे से बचने का एक तरीका है कि आप कारोबार भी करें, लेकिन साथ साथ एहतियात करें। अगर एहतियात नहीं करेंगे तो मुझे लगता यूं है कि फिर आने वाले दिनों में एक मरतबा फिर जो पहले की तरह का लॉकडाउन था, शायद उससे अच्छा, ज्यादा तारिक साहब, लॉकडाउन करना पड़े। जी बिल्कुल, तारिक साहब ने सही कहा। मिनहसुल कौम ज़रा ये शेयर कीजिएगा कि कितना ये समाजी और माशरती शऊर के हमने खुद अपने आप को कोरोना वायरस से बचाना है, महदूद रहना है, ये कोई इतना ज़्यादा ख़ास हमें पाकिस्तान में नज़र नहीं आता। दूसरा, जैसे आपने भी बात की कि ये उनकी भी जिम्मेदारी है, ताजिर बिरादरी की भी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये भी देखा जा रहा है, कल और परसों यानी 1-2 दिन में ही ये देखा गया है कि उनकी तरफ से भी SOPs पर अमल दरामद नहीं हो रहा। तो फिर फाइनली यानी क्या ये डूएबल, और तीसरा इसका पहलू ये कि क्या ये डूएबल है कि ताजिर बिरादरी SOPs पर अमल करे? इतना ज्यादा रश जो है वो बाजारों में आ गया है, रमजान अपने अंजाम की तरफ, इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है, तो किस तरह से मैनेज किया जाए, क्या किया जाए? क्योंकि डूएबल भी नहीं लगता ना, टू बी वेरी ट्रू एंड ऑनेस्ट। देखें, डूएबल तो है अगर लोग जो हैं अपने शऊर का मुजाहरा करते हुए, अवाम भी और ताजर भी, और जो कारोबार खुले हैं या जो दफातर खुले हैं उन पर अगर अमल दरामद हो तो मेरा ख्याल है इस पर आसानी से इसको फॉलो किया जा सकता है। लेकिन अगर हम इतनी खतरनाक हालात में, इतनी खतरनाक वबा के दिनों में भी 14 दरवाजे ढूंढें कि शटर नीचे किया हुआ है पर अंदर दुकान खुली हुई है, या इस तरह की चीजें जो हमारे मुशाहदे में आई हैं, तो अगर तो इस तरह होगा तो फिर एक ऐसी सूरत हाल खुदा ना खास्ता पैदा हो सकती है कि जो शायद कंट्रोल से बाहर हो जाए। अगर उससे बचना है तो उसका एक तरीका है कि बार बार जो हम सब लोग सुनते हैं, समझते हैं, जो जिसको कहा जा रहा है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, पेचीदा बात नहीं है, सिंपल सी बात यह है कि इसका इलाज नहीं है, और अगर जिस चीज का इलाज ना हो उससे एहतियात जो है वो करनी होती है। अगर एहतियात करेंगे तो हुकूमत जो है जिसने नरमियां दी हैं, इस चीज को समझते हुए, इस चीज को ऑब्जर्व करते हुए कि अगर कारोबार ना चला तो लोगों में अफलास और भूख बढ़ती जाएगी और लोगों के माशी मसाइल बढ़ते जाएंगे। अब उस माशी मसाइल को समझते हुए एक मौका दिया है लोगों को, एक तजर्बाती मौका है मेरे नज़र में, कि अगर उस तजर्बे से हमने फ़ायदा उठाया, अगर उस तजर्बे का साथ दिया, तो फिर तो शायद ये लॉकडाउन जो है वो जो डूएबल हो। अगर इसमें कोई ऐसे ज़ाहिर अगले एक हफ्ते में अदाद-ओ-शुमार सामने आ जाएंगे, ऑब्जर्वेशन सामने आ जाएंगी और सारी सूरत हाल डाटा हमारे सामने आ जाएगा हुकूमत के सामने, तो फिर उसके बाद वो फैसला करने में आसानी होगी। गुज़श्ता हफ्ते जो मीटिंग हुई थी उसके साथ एक बड़ा सिंपल सा एक चंद जो जिसे कहते हैं कि चंद सफरों का एक फलसफा सामने आया था कि एक ऐसी मुतवाज़िन पॉलिसी बनानी है जिसमें कारोबार भी चलता रहे और वबा भी ना फैले और वबा का फैलाव रोका जाए। अगर कारोबार करने की वजह से वबा फैलती रही और लोगों ने अमल दरामद ना किया तो फिर ज़ाहिर हुकूमत के पास एक मरतबा फिर इसके अलावा कोई चारा नहीं होगा कि वो तमाम जो चीज़ें हैं उन पर दोबारा अमल दरामद करें, जिनको कुछ अर्से के लिए इसलिए खोला गया है कि लोगों की मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए। वरना आपने देखा होगा कि दुनिया भर के जो डॉक्टर्स हैं, पाकिस्तान के डॉक्टर्स सारे बार बार कह रहे हैं कि इस लॉकडाउन को जो है वो बरकरार रहना चाहिए। लेकिन हुकूमत जो बात करती है वो कहती है कि ये बात ठीक है कि लॉकडाउन को रहना चाहिए, लेकिन हमारे माशी हालात ऐसे नहीं हैं कि उनकी वजह से माशी सरगर्मियाँ बंद हो जाएं। अगर लोगों ने अमल दरामद ना किया और लोगों ने इसी तरह रिलैक्स रहे, सड़कों पर बगैर मास्क के फिरते रहे, बगैर सैनिटाइजर इस्तेमाल किए फिरते रहे और हजूम लग गया, और इस तरह का हजूम होगा जिस तरह का कल पिंडी के या इस्लामाबाद के या लाहौर के पास बाजारों में देखा गया,
پھر میرا خیال ہے کہ حکومت کو فیصلہ تبدیل کرنا پڑے گا. فیصلہ تبدیل کرنا چاہیے, اس کی پھر سارا میڈیا اور جو سوچ سمجھ والے لوگ ہیں وہ اس بات کی حمایت کریں گے. بالکل صحیح. طارق چودھری صاحب، ایک اور بڑا سینسٹیو پہلو ہے اس تمام تر صورتحال کا، جس پر وزیر اعظم نے بھی اظہار افسوس کیا ہے کہ جو کورونا متاثرین ہیں ان کے ساتھ ناروا سلوک جو ہے وہ روا رکھا جا رہا ہے. اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ کہ میڈیا کا کیا کردار ہونا چاہیے لوگوں میں شعور، لوگوں میں آگہی پھیلانے کے حوالے سے؟ کیونکہ ملک کے طول و عرض میں میڈیا ایک فورم ہے جو ہر جگہ جا کر لوگوں سے کو کمیونیکیٹ کرتا ہے، ان کو سمجھا سکتا ہے. کیا کہیں گے اس پینڈیمک کی صورتحال میں ایک تو پاکستانی میڈیا کا کردار کیا رہا، اور اس میں مزید بہتری لوگوں سے سلوک کے حوالے سے کس طرح سے اویئرنیس پھیلا سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ بڑی افسوسناک بات ہے. یہ ٹھیک ہے کہ ایک نئی بیماری ہے، نئی وبا ہے، اس کا علاج نہیں ہے، لیکن انسان جو ہے وہ سینکڑوں ہزاروں بیماریوں کا مقابلہ کرتا آیا ہے. بڑی ایسی بیماریاں بھی تھیں جن کا علاج آج سے 20-25 سال پہلے، 30 سال پہلے نہیں تھا، لیکن ہم دیکھیں کہ اب وہ بیماریاں جو ہیں وہ قابل علاج ہیں، ان کے مریضوں کی تعداد میں کمی آ گئی ہے. ہمارے ہاں ایک عجیب و غریب بات ہے، شاید دنیا میں ایسا نہ ہو، کہ اگر کرونا کے کسی مریض کے بارے میں اطلاع ملتی ہے تو لوگ اس طرح دیکھتے ہیں، اس طرح سوچتے ہیں، سجیکٹ کرتے ہیں کہ شاید کوئی اچھوت ہو، اور اس کے بارے میں خوف و ہراس جو ہے وہ پھیلایا جاتا ہے. خاص طور پہ سوشل میڈیا میں ایسے ویڈیو بن رہی ہیں کہ ایک بچہ جا رہا ہے اور اس کی ماں کو رخصت کر رہی ہے، ایسے جذباتی مناظر پیدا کیے جا رہے ہیں. ایک بیماری ہے اور اس کا مقابلہ کرنے کے طریقہ کار ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہمیں اس طرح کا جو خوف و ہراس ہے وہ نہیں پھیلانا چاہیے. دوسرا جو طبی عملہ ہے، ڈاکٹر حضرات ہیں، ان کا رویہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ درست نہیں ہے. وہ بھی اگر آپ دیکھیں اسپتالوں میں، ایک تو جو عام مریض ہیں جو دیگر امراض میں مبتلا ہیں ان کے ساتھ ایک عجیب و غریب قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے، اور یوں لگتا ہے کہ باقی بیماریاں ختم ہو گئی ہیں اور صرف یہ ایک بیماری رہ گئی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس کا شکار ہوتا ہے تو اس کو بجائے اس کے کہ اس کو اس کے بارے میں اس طرح سے بنا دیا جائے شاید کوئی جاسوس پکڑا گیا ہے یا شاید کوئی بہت بڑا اس نے کوئی گناہ کر لیا ہے. ایک بیماری ہے اور اس بیماری میں مبتلا جو لوگ ہیں ان کا علاج کرنا ہے، علاج ہونا ہے، اور ان کو معاشرتی کسی جرم کے طور پر پیش نہیں کرنا. اس میں میڈیا کا کردار بھی ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ اس کے جو ذرائع ابلاغ ہیں وہ مالکان کے ساتھ بیٹھے، پرائیویٹ ٹی وی چینلز کے ساتھ، اخبارات کے ساتھ بیٹھے، پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ ایک باقاعدہ پوری مہم چلائے اور لٹریچر ایسا تقسیم کرے لوگوں کو. جو بڑے بڑے لوگ ہیں جن کی بات سنی جاتی ہے، جن کی فین فالوئنگ ہے، وہ لوگوں میں شعور پیدا کریں کہ جناب یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ آج نہیں تو کل انسان نے اس پہ قابو پانا ہے، اس پہ فتح حاصل کرنے ہے اللہ کی مہربانی سے انشاءاللہ جلد یا بدیر. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو ایک ایسی کوئی نان اینٹی بنا دیں جس کے بارے میں جو اس محلے میں دیکھے، جو اس گلی میں دیکھے تو اس کے ساتھ اسے خوف کھائے. ایسا نہیں ہے. اس کے لیے میڈیا کا کردار بھی ہے، اور حکومت کو اس بارے میں ایک باقاعدہ سوچ سمجھ کر پوری پالیسی بنانی چاہیے، لیکن جلد بنانی چاہیے کیونکہ اس کی وجہ سے نقصانات ہو رہے ہیں، نفسیاتی مسائل پیدا ہو رہے ہیں. صحیح. اچھا طارق چودھری صاحب، آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ذرا تجزیہ کیجئے گا کہ ہیلتھ کیئر سسٹم، چونکہ ہم نے دیکھا کہ پوری مغربی دنیا، فرسٹ ورلڈ کا جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ایکسپوز ہوا اس کرونا وائرس کی وجہ سے، کیونکہ پوری دنیا جو ہے وہ تیار نہیں تھی. پاکستان کا ہیلتھ کیئر سسٹم ہمیشہ سے ہی تنقید کی زد میں رہا. عام حالات میں، نارمل دنوں میں، پچھلے کئی دہائیوں میں ہم نے دیکھا کہ تنقید کی زد میں رہا. اب یہ ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ٹریجیکٹری بڑھے گی اور بڑھ بھی رہی ہے. تقریباً 2,000 کیس، 1,991 کیسز جو ہیں وہ کل رپورٹ ہوئے ہیں. پچھلے پرسوں جو ہے وہ 2,500 تھے، اس سے پہلے بھی اسی طرح 2,500 کیسز تھے. اب اتنی بڑی تعداد بڑھ رہی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دوسری طرف لاک ڈاؤن میں نرمی، کیا اب ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم ود دی ایڈ آف دی ڈفرنٹ کنٹریز، ہمارے اپنے ملک کی طرف سے، حکومت کی طرف سے اس کو کچھ تھوڑا ایکوپ کرنے کی کوشش کی گئی، تیار ہوگا یا ہے؟ حکومت پوری طرح تیار ہے اتنی بڑی فگر میں، خدا نہ خواستہ اگر ڈیٹا آ جاتا ہے، پیشنٹس آ جاتے ہیں تو ان کو ڈیل کر سکے؟ دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ یہ بڑی نازک اور حساس بات کی آپ نے. اس وقت جس تیزی سے یہ فگر ہمارے سامنے آ رہے ہیں، ظاہر ہے یہ سارے فگرز ہیں وہ سرکاری اور مصدقہ ہیں، کوئی پرائیویٹ یا کسی نے ذرائع حاصل نہیں کیے. تو اس سے تو لگتا یہ ہے کہ رمضان کے اختتام تک اگر یہ کرو جو ہے اس میں کمی نہ آئی اور اگلا ایک ہفتہ جو ہے وہ اور جو آنے کا چانس بھی نہیں ظاہر کیا جا رہا سر. جی وہی اگر پیک رہی تو پھر یہ جو خدشہ تھا کچھ عرصہ پہلے کہ اگر یہ کیسز 50,000 سے اوپر چلے گئے تو پھر ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم جو ہے اس بوجھ کو نہیں اٹھا سکے گا، کیونکہ ظاہر ہے باقی امراض جو ہیں ان کا مقابلہ اور ان کا علاج بھی، یا جو پہلے سے مریض اس میں ہیں ان کو بھی علاج معالجے کی سہولتیں فراہم کرنی ہے، تو پھر تو ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. حکومت کی تیاری جو ہے وہ انتظامی طور پر تو ضرور ہے، لیکن اس کا جو علاج ہے وہ تو ظاہر ہے ابھی تک بالکل نہیں ہے. ابھی جتنا سازو سامان آیا ہے وہ تو حفاظتی سازو سامان ہے. ابھی تک اگر ہمارے پاس وینٹیلیٹرز آ رہے ہیں یا اگر ہمارے پاس دیگر اشیاء آ رہی ہیں تو وہ ساری ایسی اشیاء ہیں
जो प्रिकॉशनरी जो उनका स्टेज है, इलाज का तो अभी मरहला आया नहीं है, इलाज के लिए तो अभी कोई बात हो नहीं रही, और अभी ज़ाहिर है कहीं दुनिया में इसका इलाज है भी नहीं। तो हमें तो इस वक्त मेरा ये ख्याल है, मेरी एज ए लेमैन मुझे लगता है ये हुआ कि हुकूमत को बाकी बहुत सी जो उसकी जो है उसकी एलोकेशंस हैं बजट भी आने वाला है, उसमें से बहुत से ज़रूरी शोबों में से पैसा निकाल कर फौरी तौर पर जो हेल्थ केयर है या जो इमीडिएट हेल्थ रिलीफ है उसकी तरफ मोड़ना होगा, वरना ये मामला जो है वो हाथ से निकल जाएगा। अच्छा तारिक चौधरी साहब, 18वीं तरमीम के बाद हम सब जानते हैं कि हेल्थ का जो डिपार्टमेंट है वो सूबों की डोमेन में आ गया है, लेकिन अभी जो इस पेंडेमिक की सूरत हाल है और उसके बाद हम देख रहे हैं कि विफाक के फैसले अपनी जगह मौजूद हैं, सूबे अपनी मर्जी से और अपनी जो सूरत हाल है उसके हिसाब से फैसले करते हुए हमें नजर आ रहे हैं। क्या आपको नहीं लगता कि ये वक्त की अहम ज़रूरत थी कि एक डायरेक्शन तय कर ली जाए और उसको लीड विफाक करे और सब उसको फॉलो करे, क्योंकि आपस में हमें यहाँ पर कुछ सियासत का आंसर भी नजर आ रहा है और कुछ आवाम इस वजह से खुसूसन जो है वो बड़ी परेशान नजर आती है, कंफ्यूजन का शिकार नजर आती है पॉलिसीज को लेकर। देखिए, अगर कोई इस पे सियासत कर रहा है तो गलत कर रहा है, और सियासत तो नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि जो ये वबा है वो कोई किसी का डोमिसाइल या किसी का जो सियासी एफिलिएशन पूछ कर तो नहीं आती, उसका शिकार तो सभी लोग हो रहे हैं, सभी लोग हो सकते हैं। इस मौके पर तो जाहिर है बड़े फैसले कि 18वीं तरमीम है या नहीं है, उसके क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान हैं, उसका तो मेरे ख्याल मौका नहीं है, ना ही इस हवाले से कोई फौरी तौर पर कोई बड़ी तब्दीली आ सकती है। इस वक्त तो ज़रूरी ये है, हमें नजर कम से कम यही आता है कि जब कौमी राब्ता कमेटी का इजलास होता है तो उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब बैठते हैं और मुल्क की सारी आला क़यादत बैठती है और चीफ मिनिस्टर भी बैठते हैं जो सूबों के नुमाइंदे हैं। बज़ाहिर तो फैसले इत्तेहाद और इत्तफाक से किए जाते हैं, लेकिन फैसला करने के बाद जब उन पर अमल दरामद की नौबत आती है फिर वहाँ कुछ ना कुछ जो है वो सर्कमस्टेंसेस के मुताबिक फ़र्क आ जाता है। तो मेरा ख्याल है कि वफाक को लीड करना चाहिए और वफाक को पॉलिसी देनी चाहिए, क्योंकि इंतजामी मशीनरी जो है सूबों के पास है, सूबों को उस पर मदरामद करना चाहिए। और तमाम सूबों को मैं नहीं समझता कि कोई सूबा डेडिकेशन के साथ काम नहीं कर रहा। ज़ाहिर है सबको अपने अपने वोटर्स की अपना जो उनका जो एरिया ऑफ उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें वो रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रहे होंगे। ये जो छोटी मोटी जो प्रोसीजर चीज़ें हैं उनसे अगर जान छुड़ा ली जाए और उनसे निजात हासिल करके मजीद विगरसली मजीद डेडिकेशन के साथ काम किया जाए तो अवाम का भला होगा, अवाम का फ़ायदा होगा। सियासत जो है वो तो होती रहेगी, इलेक्शन आएंगे और हालात बेहतर होंगे तो उसके बाद जो बड़ा वक्त होगा, बड़ी स्पेस होगी सियासत के लिए, फिलहाल सियासत नहीं करनी चाहिए। फिलहाल तमाम जो अपने जहनी जिस्मानी और जितनी भी सलाहियतें हैं, तिबी सलाहियतें हैं, उनको इस बीमारी से मुकाबले के लिए सर्व करना चाहिए। सही। अच्छा तारिक साहब, कल पीर है 11 मई, पार्लियामेंट का सेशन जो है कौमी असम्बली का सेशन बुलाया गया है, 12 को यानी मंगल के रोज़ जो है वो सेनेट का सेशन भी बुला लिया गया है। अपोजिशन की तरफ से काफ़ी कहा जा रहा था, जोर दिया जा रहा था, मीडिया टॉक्स भी हो रही थी, हुकूमत की तरफ से पहले वर्चुअल सेशन बुलाने का कहा गया, उसके बाद बहरहाल मैनेज कर लिया गया है। आप क्या समझते हैं कि पार्लियामेंट का सेशन इन दिनों में बुलाना किस हद तक ज़रूरी था? नंबर एक। नंबर दो ये कि पार्लियामेंट में बिल्कुल वज़ीर ख़ारजा ने भी यही कहा है कि जनाब बिल्कुल वन पॉइंट एजेंडा है, वो है कोरोना, यानी जो पार्लियामेंट का सेशन होने जा रहा है, तो कोरोना के हवाले से बेहतर पॉलिसी कोई अपोजिशन और हुकूमत क्या कोई दे पाएंगे, या ये सिर्फ तनकीद बराए तनकीद या ट्रेजरी बेंचेस पर जो है वो तनकीद करने के हवाले से ही ये सेशन बुलाया गया अपोजिशन की तरफ से? देखिए, तोको ये है, मैं और आप तोको कर सकते हैं कि हमारा जो आला तरीन अदारा है, इलेक्टेड अदारा है, जो कानून साज आइन साज अदारा है, उससे तोको हम ये करते हैं कि इस तरह के हालात में अगर पार्लियामेंटेरियन इकट्ठे हुए हैं तो हम उनकी नीयत पर शक नहीं करते। हम समझते हैं कि वो जाहिर है उनको दिलचस्पी है, उनको फिक्र है कि मुल्क में इतनी बड़ी एक वबा फैली हुई है तो उससे मुकाबला कैसे करना है। इस सेशन का जो कल शुरू होगा और शायद 2-3 दिन जारी रहे, उसका फायदा तब होगा जो कौमी रिसोर्सेज उसमें खर्च होंगे, उसका फायदा तब होगा जब हुकूमत और अपोजिशन, तमाम पार्टियां, तमाम लोग एक ऐसी पॉलिसी, एक ऐसा लाएमल बनाकर उठें। अगर तो ऐसा हो तो फिर तो मैं वेलकम करता हूँ, बहुत अच्छी बात है, इजलास होना चाहिए और इजलास होते रहना चाहिए। वर्चुअल भी हो सकता है, चले फिजिकल भी हो गया, कोई हर्ज नहीं, एक फैसला हो गया, हमें इसको तायद करनी चाहिए। फायदा तब होगा इस इजलास का कि इस इजलास से एक ऐसी से आए, एक ऐसी मुश्तरका मुतहदा वॉइस आए, एक ऐसा फैसला आए, एक पॉलिसी है जिसके बाद आवाम को इत्मीनान हो कि अब हमारे जो कायदीन हैं, हमारे जो फैसला साज हैं, उनके दरमियान तो कोई इख्तलाफ नहीं है, उनके दरमियान इत्तफाक़ राय है और अब वो सब मिलकर एक जो है यूनिटी ऑफ कमांड के तहत अब इस वबा से लड़ेंगे और इस वबा से लड़ने के लिए अपनी तमाम खिदमात, अपनी तमाम जो उनकी रिसोर्सेज हैं वो वक्फ कर देंगे। देखें, अरकान पार्लियामेंट जो होते हैं, जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो
बलदियाती इदारे हों या प्रोविंशियल लेवल के हों या पार्लियामेंट लेवल के हों, उनका बड़ा अहम किरदार होता है। उनके हजारों नहीं लाखों उनके वोटर होते हैं जो उनको फॉलो करते हैं, जो उनके कहने पर अमल दरामद करते हैं, उनके कहने पर वो बड़े बड़े जुलूस भी निकालते हैं, बड़े बड़ी गैदरिंग्स भी करते हैं, और उनके कहने पर उनकी बात को वो हरफ आखिर समझते हैं। अगर वो लोग अपने अपने हलकों में अवाम को एजुकेट करेंगे, अवाम को शऊर देंगे, अवाम को बताएंगे कि इस वक्त हमें किस सूरत हाल का सामना है और उससे निपटने के क्या तरीके हैं, तो मैं समझता हूँ कि इससे कौम का भला हो सकता है। अब नजरें इस बात पर लगी हुई हैं कि कल परसों 2-3 दिन जितने दिन में ये इजलास जारी रहेगा, उसके इख्तिताम पर एक ऐसी पॉलिसी हमारे पास आए जिसके नतीजे में हमें इतना इत्मीनान हो कि हम सब इकट्ठे हैं, एक हैं, एक मुत्तहद हैं और इस बीमारी का मुकाबला कर रहे हैं। कौमी इत्तेहाद व यगानगत वक्त की अहम ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया तारिक चौधरी साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। इस हवाले से हम बात कर रहे थे कि नाज़रीन, अगेन सारी बातों का क्रक्स एक ही है कि हम सबको जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। मिनहसुल कौम हमें इत्तेहाद भी अपना शो करना है। अगर हम कौमी असम्बली के इजलास की बात करें तो वो हमारे नुमाइंदे जो हमारी किस्मतों का फैसला करने के लिए या हमारी नुमाइंदगी करने के लिए कौमी असम्बली में जाकर बैठते हैं, वो वहाँ पर किसी किस्म की सियासत ना करें, वहाँ पर आवाम के मफाद को मद्देनजर रखा जाए, हुकूमत की जो सूरत हाल है उसको मद्देनजर रखा जाए, मुल्क की मौशी सूरत हाल के हवाले से बात की जाए, और 1 पॉइंट एजेंडा जैसे कि कोरोना होगा तो हम ये सब समझते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि उसके बाद जो है कोई एक बड़ी पॉलिसी, कौमी पॉलिसी जो है वो हमारे सामने आ जाए। जी बिल्कुल ऐसा ही है, कौमी पॉलिसी हमारे सामने आनी चाहिए। समाजी दूरी की बात की जाती है, समाजी रवैयों की बात की जाती है। एट द डे एंड, जैसे वर्दा आपने भी कहा कि क्रक्स नाज़रीन सिर्फ यही निकलता है कि हमने अपनी ज़िम्मेदारी जो है वो पूरी करनी है, उसको निभाना है। पूरी दुनिया यानी अगर हम एक बैनुल-अक़वामी मुआशरे की तरफ भी चले जाएँ तो वो भी पहली दफ़ा ऐसी वबा का शिकार हुई है। मुताद्दी अमराज आते रहे हैं, तारीख़ इंसानी में बहुत ज़्यादा दफ़ा आते रहे हैं। नुकसान शायद कोरोना वबा से भी ज़्यादा अगर उनकी मॉर्टेलिटी रेट देखा जाए या इफेक्ट होने का देखा जाए तो वो हो सकता है, लेकिन इस तरह से पूरे ग्लोब को पैंडेमिक, सबसे बड़ा पैंडेमिक्स भी आए हैं पहले, लेकिन पैंडेमिक इतना बड़ा जो है वो पहले शायद कभी तारीख़ इंसानी ने नहीं देखा। और समाजी दूरी को इस तरह से मेंटेन करना, कैसे मेंटेन किया जा सकता है। एज ओल्ड हमारे इंस्टीट्यूशंस चले आ रहे हैं, हमारी रिवायात चली आ रही हैं कि जनाब मुआनका करना है, मुसाफा करना है, रिश्तेदारों से मिलना है, लोगों के घरों में जाना है, तीमारदारी करनी है, जनाजों में जाना है, खुशियों में जाना है। ये तमाम की तमाम चीज़ें अब एक स्टेप बैक की तरफ जा रही हैं। किस तरह से इसको मैनेज करना है, बहुत मुश्किल हो रहा है हम इंसानों के लिए। कहना आसान होता है समाजी दूरी के उस पर अमल करना, लेकिन इतना आसान है नहीं प्रैक्टिकली। अब ये समाजी रवैये किस तरह से हम तब्दील कर सकते हैं कि इसमें से भी कोई पॉजिटिव आउटकम आए, इन पर बात करने के लिए नाज़रीन इस वक्त प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ज़मान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सोशियोलॉजिस्ट हैं, प्रोफेसर भी हैं, तो इनसे बात करते हैं क्योंकि ये पढ़ते और पढ़ाते भी रहे हैं कि ये समाजियात क्या चीज़ होती है, मुआशरती रवैये क्या चीज़ होते हैं। इनसे बात करते हैं, इन्होंने हमारी ट्रांसमिशन को ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ में हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने का। डॉक्टर साहब, बात अब अभी यही कर रहे थे कि एक एज ओल्ड इंस्टीट्यूशन और ट्रेडिशंस और कस्टम्स और कन्वेंशंस चले आ रहे हैं। बेहतरीन इंसान वो समझा जाता था जो सबसे ज़्यादा सोशल होता था, बेहतरीन अखलाक वो समझा जाता था जो हर एक के साथ हंस के बोलना, लोगों के गमों में खुशियों में शरीक होना, ये समझा जाता था। अब ऑल ऑफ सडन ओवरनाइट, यानी जैसे ही 2020 शुरू होता है, 2020 शुरू होता है और हमें कह दिया जाता है कि जी समाजी दूरी कर लें, और अगर नहीं करेंगे तो सज़ा भी मिलेगी, और सज़ा सबसे बड़ी यही है कि जान भी जा सकती है, या डेफिनेटली आप कम अज़ कम इस वायरस का शिकार ज़रूर हो सकते हैं। बाज़ारों में भी एक दूसरे से नहीं मिलना, मुसाफा नहीं करना, मुआनका नहीं करना, क्या क्या किया जाए? यानी सदियों पुरानी रिवायात 2 महीने 3 महीने में किस तरह से एकदम उलट पुलट कर दी जाए? बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ, देखें, इंसान ने वक्त के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें बनाई और उनमें से सबसे बड़ी ये थी कि इंसान ने अपने आप को सोशलाइज करना सीखा, कि हमने इंसानों ने एक दूसरे के साथ रहना है और बहुत अच्छे तरीके से रहना है। क्योंकि इंसान की इब्तदा ऐसी थी कि जंगलों में, घरों में, वहाँ से इंसान ने आहिस्ता आहिस्ता सिविलाइजेशन के उस स्टेज पे आया जहाँ हम एक दूसरे से के साथ मिलना जुलना एक बहुत बड़ी सोशल वैल्यू ठहरा। लेकिन आज कोरोना और इस जैसे दूसरे पैंडेमिक जो कि एक्सपेक्टेड है आने वाले वक्तों में, उन्होंने हमें इस समाजी दूरी और सोशल डिस्टेंसिंग पे मजबूर किया है। अब जैसे आपने कहा कि इंसानी रवैये को किस तरह से किया जाए कि ये समाजी दूरी को मैनेज किया जा सके, तो मैं समझता हूँ सोशलॉजिकली हमें बताया गया है कि ये 2 चीज़ें ऐसी होती हैं, या होते हैं रिवार्ड्स या होती हैं सैंक्शंस।
اب وہ ریوارڈز کیا ہیں؟ مثال کے طور پہ اگر کوئی ایک اچھا کام کرتا ہے تو آپ اسے اپریشیٹ کرتے ہیں، اور اگر کوئی اچھا کام نہیں کرتا تو ہم اسے کوئی نہ کوئی چھوٹی موٹی پنشمنٹ یا سزا دیتے ہیں۔ تو دیکھیں اب ہمیں ہمارے لیے یہ اوور آل پوری دنیا کے لیے انتہائی مشکل ہے، لیکن پاکستانیوں کے لیے اور زیادہ مشکل ہے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ جب دو لوگ آپس میں ملتے ہیں ہمارے، تو ایون جانتے بھی نہیں ہیں، لیکن اگر ایک دو دفعہ فون پہ بات ہو گئی ہے تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ مانکا یا جفی ڈالے کے بغیر ہم بات ہی نہیں کرتے، ہم عادی ہی نہیں ہیں۔ تو اب اس طرح کے مسائل میں کیسے کیا جائے؟ تو دیکھیں ایک تو یہ حل اس کا نکالا گیا کہ جی لاک ڈاؤن کر دیں۔ میرا خیال ہے اویلیبل اسٹریٹجیز میں شاید یہ بہترین اسٹریٹجی تھی، لیکن اس کے اور بھی بڑے مسئلے ہیں کہ جیسے معاشی مسائل ہیں، جیسے وزیر اعظم صاحب بار بار فرماتے ہیں کہ ہم پھر اپنے اکنامک سرکل کو کیسے مینج کریں گے، لوگ بھوک سے زیادہ مریں گے، کرونا سے کم مریں گے۔ یہ کسی حد تک بات ٹھیک ہے، لیکن دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں کہ اگر ہم لاک ڈاؤن ہے بھی صحیح اور نہیں بھی ہے، اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک نرسری پیدا ہو رہی ہے، وہ لوگ جو افیکٹڈ ہیں وہ اس پینڈیمک کو سپریڈ کرنے کے لیے ایک نرسری کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں جو اس وقت اویلیبل ایکسپیرینسز ہیں وہ سب سے بڑا چائنا کا ہے۔ چائنا نے بہت ہی اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کیا ود ان 2 months، انہوں نے کمپلیٹلی اس کو وائپ آؤٹ کر دیا۔ یہ کہنا ہوگا کہ 99.99% انہوں نے جو ہے اس مسئلے پہ قابو کر لیا۔ تو وہ سماجی دوری سے ہی ہے، سوشل ڈسٹینسنگ ون آف دا بیسٹ اسٹریٹجی دیٹ دے اڈاپٹیڈ۔ اس کے علاوہ جو یورپ کے اندر ہے تو وہاں پہ بھی سماجی دوری آلدو اتنی خوفناک قسم کی یا اتنی اسٹرکٹ نہیں تھی، لیکن تھی۔ تو یہ دوسری اسٹریٹجی ہے۔ لیکن جو ہمارے پاس ہے، ہم کہتے ہیں کہ ہم نے سویڈن کا ماڈل فالو کیا، تو سویڈن جو ہے وہ کافی حد تک مطلب ڈسپلن سوسائٹی، ہماری انفارچونیٹلی اس طرح سے ڈسپلن سوسائٹی نہیں ہے۔ تو انڈسپلن ان آرگنائز سوسائٹی کے لیے شاید اسٹرکٹ لاک ڈاؤن اگر رکھا جاتا تو یہ 3 ویکس کا، یہ 4 ویکس کا، جس میں ہر چیز کمپلیٹلی بین ہوتی، تو شاید ہم یہ جو نرسری ہے اس پہ کنٹرول کیا جا چکا ہوتا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں۔ اب جو اس وقت مجھے نظر آتا ہے اویئرنیس کی بات کرتے ہیں، تو اویئرنیس کو آلریڈی میرا خیال ہے آپ پچھلے دنوں کسی ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے سروے بھی کیا تھا، تو ان کی فائنڈنگز کے مطابق 80-90% لوگ اویئر ہیں، لیکن وہ عمل نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں جی مجبوری ہے، اب ہم نے جانا ہے، یہ کرنا ہے۔ لیکن ہمیں یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کی مجبوری ہے تو آپ پریکاشنری میئرز لیں۔ مثلا میں کئی دفعہ یہ N95 ماسک وغیرہ جو ہے پہن کے مارکیٹ میں گیا ہوں، لوگ مجھے بڑے عجیب عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں، یار یہ پتہ نہیں کیا آ گیا ہے۔ تو اب دیکھیں یہ لوگوں کو یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، انہیں مجبور کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے کرنا بھی ہے، آپ نے مارکیٹس کو کھولنا ہے، تو ہائیلی ڈسپلنڈ سوشل ڈسٹینسنگ نمبر 1 اور پریکاشنری میئر نمبر 2 کے ذریعے اگر ہم کھولیں گے تو شاید ممکن ہے کہ ہم اس پہ کنٹرول کر سکیں۔ اچھا ڈاکٹر زمان صاحب، یہ جو آپ ہیومن بیہیویئرز کی بات کر رہے ہیں کہ اگر ہم سختی سے لاک ڈاؤن 3 ہفتے کا یا 4 ہفتے کا رکھتے تو صورتحال شاید اتنا نہ بگڑتی، لیکن ہم نے ایک قوم کی حیثیت سے جب باقی معاشروں کے ساتھ پاکستان کے معاشرے کو ہم نے کمپیئر کر کے دیکھا، اسٹڈی کیا، تو یہی سامنے آیا کہ وہاں پر تو لوگ ڈر گئے تھے، خوف کا شکار ہو گئے تھے، لیکن پاکستانی قوم، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت سے حادثات دیکھے ہیں، ہم دہشت گردی کی جنگ لڑی ہے، ہم نے بڑے بڑے زلزلوں سے، سیلابوں سے کوپ کیا ہے، کیا ہمارے اندر یہ چیز آ گئی ہے کہ کوئی بھی صورتحال ہو ہم اس سے لڑ جائیں گے؟ کیا ایسا کوئی انسٹنکٹ ہمارے اندر پایا جاتا ہے، یا یہ جو ایک کیئر لیسنس کا عنصر ہے یہ ہمیں نقصان پہنچانے جا رہا ہے؟ آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اس قوم کے حوالے سے آپ؟ لیکن جو بات آپ نے بات کی ہے یہ بات ٹھیک ہے۔ میں اس کو سوشل ایمنائزیشن کہوں گا کہ ہم اس کے عادی ہو چکے ہیں، ہم ہر روز کوئی نہ کوئی ایسی چیز دیکھتے رہے ہیں۔ مطلب عادوں سے مراد کہ ہماری جو پاکستان کی لاسٹ 1.5 ڈیکیڈ کی ہسٹری ہے یا 2 ڈیکیڈ کی ہسٹری ہے، جس میں ہم نے بہت زیادہ نیچرل ڈیزاسٹر بھی دیکھے، اور ہم نے اور بھی آئے روز کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا رہا، تو ہم اس کے عادی ہو گئے۔ یہ بات ٹھیک ہے۔ یہ بھی بات ٹھیک ہے کہ ہم اس کی وجہ سے کافی حد تک خوف سے نکل آئے، یہ دونوں باتیں ٹھیک ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم اس بے خوفی کی وجہ سے، دیکھیں وائرس کی جو
اس کی فزیولوجیکل ٹرانسفارمیشن ہے وہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں 2 طریقوں سے پھیل رہی ہے. ایک فزیکل کانٹیکٹ سے اور دوسرے یہ سانس کے ذریعے. تو اب یہ بھی فزیکل ہو گیا ہے. تو میرا اس کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے. یہ ہم پاکستانیوں کو جب تک نہیں بتائیں گے, اور میرا خیال ہے لوگ جانتے ہیں, لیکن ہم وہ جو کیئرلیس بیہیویئر ہے, اب اس میں ایک قسم کی جو ریلیجس انٹرپریٹیشن بھی ہے, میں اس پہ کوئی کوشچن نہیں کروں گا, لیکن انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ٹائم دنیا میں لکھا ہے وہ ہمیں وہ ملے گا, لیکن جو آخرت میں لکھا ہے یا موت کی صورت میں لکھا ہے وہ آخرت میں ملے گا. تو ہم اس پہ بلیو کرتے ہیں, ہم نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں, ہم زکوٰۃ دیں یا نہ دیں, لیکن ہم یہ ضرور بلیو کرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے, انسان کو, مسلمان کو یہ بلیو بھی کرنا چاہیے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم کیا اتنے کیئرلیس ہو جائیں اور پھر ہم بالکل بغیر سوچے سمجھے بازاروں میں بے خوف ہو کے پھریں. اب کا مجبوری ہے انسان کی, میں سمجھتا ہوں مجبوری ہے, ہم نے جانا ہے مارکیٹ میں تو بہت ہی کیئرفل ہو کے جانے کی ضرورت ہے. اور جو شاپ کیپرز ہیں یا مارکیٹس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی پریکاشنری میئرز لینے کی ضرورت ہے. ہمیں یہ جب تک اسٹیٹ اس پہ سختی نہیں کرے گی اس وقت تک میرا نہیں خیال کہ ہماری عوام اس کے لیے یوز ٹو ہوگی. جو میرا خیال ہے, جتنا میں نے اس کے اوپر اسٹڈی کیا ہے, ابھی تھوڑا بہت میں نے اس پہ لکھا بھی ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ہر صورت میں عوام کو تھوڑا ڈسپلن کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم ڈسپلن نہیں کریں گے تو ہم یہ ایک بریڈنگ گراؤنڈ کے طور پہ یہ اس کی ٹرانسفارمیشن میں, یہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا سنگاپور یونیورسٹی نے ایک پریڈکشن کی تھی کہ شاید پوری دنیا میں یہ کرونا وائرس جو ہے یہ مڈ آف جولائی یا اگست میں ختم ہو جائے, لیکن پاکستان میں یہ سپٹمبر میں تک چلے گا. میرا خیال ہے کہ وہ پریڈکشن ہائیلی کنٹروورشل ہے. شاید پوری دنیا میں ختم ہو جائے, لیکن انفارچونیٹلی مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں ختم ہوگا, کیونکہ ہمارے سماجی رویے اتنے ہیں کہ جو اس کو بار بار اس کی بریڈنگ کے لیے سب سے فیزیبل انوائرمنٹ پرووائڈ کرتے ہیں. تو میں اس پہ یہی کہوں گا کہ گورنمنٹ کو بہت زیادہ اسٹرکٹ ہونے کی ضرورت ہے اس پہ, اور ڈسپلن کرنے کے لیے جب تک آپ کو ریوارڈز اینڈ پنشمنٹ کا میکنزم نہیں اپنائیں گے اس وقت تک مجھے نہیں لگتا کہ ہماری قوم جو ہے یا ہمارے پاکستانی بھائی بہنیں جو ہیں وہ شاید اس کے عادی ہو سکیں. ہم اس کا مذاق بھی اڑاتے رہیں گے اور ہم اس کو سیریس بھی نہیں لیں گے, اور اس کے نتیجے کے طور پہ ہمیں اس کی بڑی کاسٹ پے کرنا پڑے گا. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, کاسٹ پے کرنے, بالکل آپ نے جو آخری بات کی یہی میرا کچھ اسی سے ملتا جلتا سوال تھا. خوف, آپ نے کہا کہ پاکستانی قوم بالکل پچھلے 2 دہائیوں سے خاص طور پہ ہم نے دیکھا کہ سب سے بڑی جنگ جو ہم نے لڑی وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ تھی. جانیں اس طرح ضائع ہوئی کہ جس طرح, مطلب لائک اینی تھنگ. یہ شیئر کیجئے گا کہ یہ خوف نہ ہونا کرونا وائرس ہے یا کوئی اور خوف ہے, یہ کتنا انسانی احتیاط کے لیے, انسانی زندگی کے لیے, صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. اور دوسرا یہ جو ہمارا ایک ایمان ہے کہ موت کا ایک دن معین ہے اور وہ جو قبر میں رات ہے وہ باہر نہیں ہو سکتی ہے. بیماری کا موت سے تو اس طرح سے تعلق ہی نہیں ہے, بیماری صرف آپ کی زندگی خراب کرتی ہے. صحت مند آدمی بھی تو مر جاتا ہے نا, حادثوں میں لوگ مر جاتے ہیں. تو یہ لوگوں کو انکلکیٹ کرنا کتنا ضروری ہے کہ اس کا موت سے تعلق اس طرح نہیں ہے جتنا آپ کی اپنی زندگی خراب ہونے سے ہے. بیماری تو زندگی خراب کرتی ہے. جی آپ نے ٹھیک کہا, کوالٹی آف لائف. میں آپ کے کوشچن کے پہلے حصے کی طرف آؤں گا کہ کس حد تک یہ خوف جو ہے وہ اس نے ہمیں ہیلپ آؤٹ کیا ہے. خوف کی وجہ سے دیکھیں ہمارے اندر بہت زیادہ ایک قسم کی قوت مدافعت آ گئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ نے جو دوسرا کوشچن کیا وہ بہت امپورٹنٹ ہے, جس کے مطابق یہ ہے کہ دیکھیں اگر ہم بیمار ہو جاتے ہیں تو ہماری جو کوالٹی آف لائف ہے وہ تو افیکٹ ہوتی ہے, اور اس کوالٹی آف لائف کی وجہ سے ہم اس جو یہ وائرس ہے نہ صرف دوسروں کو دے رہے ہیں, دوسروں کی کوالٹی آف لائف کو بھی ہم اس کو بھی اثر انداز ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستانیوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ موت تو بے شک برحق ہے, اللہ تعالیٰ نے جو لکھی ہے وہ آنی ہے, لیکن یہ جیسے آپ نے کہا کہ یہ بیماری جو ہے یہ ہمارے روزانہ کی جو روزمرہ کی زندگی ہے اس کو بہت زیادہ اثر انداز ہوگی. ہمارے گھر والوں پہ ہوگی, ہمارے بچوں پہ ہوگی, ہمارے معاشرے پہ ہوگی.
تو ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم نے اس بیماری کو ختم کرنا ہے تو نہ صرف ہم نے اپنے ہاتھ ریگولر دھونے ہیں یا ہاتھ سینیٹائزر لگانے ہیں یا ماسک استعمال کرنے ہیں. اگر ہم باہر جا رہے ہیں تو واپس آ رہے ہیں تو ہم نے اپنے آپ کو پراپرلی ڈس انفیکٹڈ کرنا ہے اور پھر گھر میں جو ہے جو اس کے ریزیڈیوز جو بچتے ہیں اس کو کیئرفلی ڈسپوز آف کرنا ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم اپنی زندگی کو بھی مشکل میں ڈال رہے ہیں اور دوسروں کی زندگی کو بھی مشکل میں ڈال رہے ہیں. بالکل ٹھیک. اور مجھے لگتا ہے کہ شاید ہماری قوم سمجھ تو جائے گی لیکن تھوڑا ٹائم لے گی, تب تک شاید دیر ہو چکی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک تو ابھی اس پینڈیمک کی صورتحال ہم سب احتیاطی تدابیر کے حوالے سے بار بار قوم کو آگاہ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ سب کچھ SOPs پر عمل درآمد کرنا ہے تو ہم بچے رہ سکتے ہیں, اور جتنا محدود کریں گے تو بچے رہ سکتے ہیں. تھوڑی سی بات کر لی جائے پوسٹ پینڈیمک کے حوالے سے بھی, کیا سمجھتے ہیں جو اوورآل امپیکٹ, اگر ہم بالخصوص پاکستانی سوسائٹی کی بات کریں, یہاں پر بے روزگاری کی شرح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, ورک ایٹ ہوم کی وجہ سے لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل رہے, وہ مرد حضرات جو گھروں سے باہر جایا کرتے تھے وہ مسلسل گھروں میں موجود ہیں, بچے گھروں میں موجود ہیں, خواتین کو اس طرح وہ بریک نہیں مل رہا جو ایک سپیس ان کی اپنی ہوتی تھی. جو اوورآل ریلیشن شپس پر امپیکٹ ہوگا اس کا, اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جتنی بھی ڈیزاسٹرز آتی ہیں یا پینڈیمک آتی ہیں وہ جہاں ایک طرف بہت زیادہ پرابلمز لے کے آتی ہیں, جیسے آپ نے فرمایا گھر میں قید رہنا, ڈپریشن ہے, معاشی مسائل ہیں, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن آپ ساتھ میں رکھیں یہ جو ڈیزاسٹرز ہیں یہ بہت بڑی اپرچونٹیز بھی لے کر آتی ہیں. میں نے اس کے اوپر لکھا بھی ہے. دیکھیں ایک طرف تو یہ ہمارے لیے ان امپلائمنٹ جنریٹ ہوئی ہے, لیکن دوسری طرف دیکھیں آن لائن بزنس کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں. گورنمنٹ کو صرف 2-3 چیزیں کرنے کی ضرورت ہے تو ہم اس یہ جو ہمارے پاس نیچرل ڈیزاسٹر ہے ہم اس کو اپرچونٹی میں کنورٹ کر سکتے ہیں. میں نے کسی نیوز پیپر میں بھی اس پہ لکھا ہے. دیکھیں اگر گورنمنٹ ہماری مارکیٹس کو ریگولیٹ کر دے کہ آپ نے صبح 8-9 بجے کھلنا ہے اور شام 4-5 بجے ہر صورت میں بند ہو جانا ہے, بند کر دینا ہے, وہ بھی احتیاطی تدابیر کے ساتھ, تو یہ ایک چیز ہے. یہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ بہت ظلم ہو گیا. لیکن دوسری طرف جو ہماری بے روزگار یوتھ ہے اور خاص طور پہ خواتین ہیں جو گھروں میں بیٹھی ہے, وہ اگر آن لائن بزنس شروع کر دیں. اب آپ کو آن لائن بزنس کے لیے ایک موبائل فون یا کمپیوٹر, چند اور چھوٹی موٹی فیسلٹیز, کچھ پروڈکٹس یہ چاہیے اور آپ آن لائن بزنس شروع کر دیں. لیکن اس کے لیے فزیبل انوائرمنٹ ہونا بہت ضروری ہے, انیبلنگ انوائرمنٹ اسے ہم کہتے ہیں, کہ گورنمنٹ اگر لیجسلیشن کر دے کہ آپ نے ایک تو یہ آن لائن بزنس کے بارے میں کہ ہر کوئی کر سکتا ہے لیکن اس کے لیے کچھ سیکیورٹیز ہوں گی تاکہ یہ آن لائن جو فراڈز ہیں یا سائبر سیکیورٹی ہے وہ نہ بریچ ہو, تو وہ جب گورنمنٹ اس کی لیجسلیشن کرے اور پراپر مانیٹرنگ کرے تو یہ پیرالل اکانومی ہم کھڑی کر سکتے ہیں. اور یہ وہ پیرالل اکانومی ہے جس کے تھرو ہم بہت زیادہ اسٹیٹ آف پاکستان, جو گورنمنٹ حکومت آف پاکستان ہے, وہ بہت زیادہ ریونیوز لے سکتی ہے کہ آن لائن جب سیکیورٹی آپ پرووائڈ کر رہے ہیں تو اس سیکیورٹی کے پروویژنز میں آپ ٹیکسز بھی کلیکٹ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جہاں یہ ہمارے لیے مسئلہ ہے وہاں اپرچونٹی بھی ہے. تو گورنمنٹ کو ریگولیٹری میکنزم تھرو ایک تو لیجسلیشن کرنی چاہیے اس کے اوپر, اور دوسرا پراپر مانیٹرنگ کرنی چاہیے, اور پھر اس کے اوپر آن لائن بزنس کے تھرو جو ٹیکس انویژن ہے وہ بھی نہیں ہوگی. اچھا لوگوں جو ینگ لوگ ہیں وہ ان کو اگر مارکیٹ میں جائیں گے تو بہت زیادہ سرمایہ کی ضرورت ہے, لیکن اگر ان کو آن لائن ٹریننگ کے تھرو سکلز دی جائیں کہ وہ آن لائن بزنس کیسے کر سکتے ہیں, کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں, تو اگر تو وہ مارکیٹ میں جا کے بزنس کریں گے تو اس کمیونٹی میں ہوگا یا میکسیمم ملک کے اندر ہوگا, لیکن اگر آن لائن کریں گے تو وہ پوری دنیا میں بزنس کر رہے ہیں. تو میں اس پینڈیمک کو دیکھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے جو کمپیوٹر بھی استعمال کر سکتے ہیں, جو آن لائن دنیا سے یا ورچوئل ورلڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, ان کے پاس زیادہ اپرچونٹیز ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پینڈیمک نے ہمیں ڈسپلن ہونے کی طرف لے کے گئے ہیں. لیکن دوسری بات ایک اس سے ایسوسیٹڈ ہے. اب دیکھیں کتنی زیادہ بیماریاں ہوتی تھی پاکستان میں. آپ کو پتا ہے کہ ہارٹ ڈیزیز واز دی فرسٹ ریزن اور روڈ ایکسیڈنٹ دوسری ریزن تھی جس کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ مر رہے تھے. آج روڈ ایکسیڈنٹ اور ہارٹ ڈیزیز جو ہیں وہ بہت کم ہو گئی ہیں, یعنی دنیا میں 80% اور ایون پاکستان میں شاید 90% ڈیتھس کم ہو گئی ہیں. تو یہ بھی ایک قسم کی اپرچونٹی ہے. اس کی کیا ریزن ہے؟
अब देखें, अगर हम सारी कौम गाड़ियां लेके रोड पे आ जाती है तो कितना धुआं है, कितनी कार्बन एमिशन है। जो हम खा रहे हैं, हमारे फेफड़े कमजोर हैं, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हैं, सांस लेने में मुश्किल है, कैंसर हो रहे हैं, लंग्स कैंसर हो रहे हैं। अब उससे हमारी जान छूट गई काफी हद तक। अगर इसी तरह हम डिसिप्लिन लाइफ गुजारेंगे तो उसके थ्रू क्या होगा कि हमारा एनवायरनमेंट साफ होगा। जो हमारी हम जिन बीमारियों का खामखा का शिकार हो रहे हैं वो कम हो जाएगी, हमारी पब्लिक हेल्थ बहुत बेहतर हो जाएगी। एनवायरनमेंट आपको इतनी बड़ी ब्लेसिंग है। आज हम साफ सुथरा आसमान देख सकते हैं, हम सांस ले सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये वायरस जो है हमारे लिए, मैं ये नहीं कहता कि बहुत बड़ी ब्लेसिंग बन के आया है, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि एक अपॉर्चुनिटी दे गया है। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज जरूर बन के आया है। डॉक्टर मोहम्मद ज़मान साहब, ये आपने आखिर में जो एनवायरनमेंट की बात की, इस पर बिल्कुल भरपूर गुफ्तगू होनी चाहिए, लेकिन इस वक्त चूंकि प्रोग्राम का वक्त जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है, अनफॉर्चुनेटली तो हमें आपसे इजाज़त लेनी पड़ेगी। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने का। जी नाज़रीन, डॉक्टर ज़मान हमारे साथ मौजूद थे, तारिक चौधरी साहब मौजूद थे। अपॉर्चुनिटीज़ की बात भी हो रही है। अब ज़ाहिरी बात है, इंसान एक ऐसा मखलूक है जो बुरे से बुरे में अच्छा निकाल लेता है और अच्छे से अच्छे में बुरा भी निकाल लेता है। तो हमने अच्छे वक्तों को बुरा करने की भी भरपूर कोशिश की है। अब हम पर अगर पूरे एक आलमी इंसानियत पर जो है बुरा वक्त चल रहा है, तो इसमें से कुछ अच्छी चीज़ें, कुछ पॉजिटिव आउटकम्स जो हैं वो हमें ज़रूर निकालने चाहिए, जिसमें सबसे बढ़कर मैं मार्क्स दूंगा, ये मेरा ज़ाती वो है एनवायरनमेंट को। नाज़रीन, मौसम, आबो हवा जो है वो बहुत साफ़ सुथरा हुआ है। सी लाइफ है, वाइल्ड लाइफ है, ह्यूमन लाइफ है, तीनों की तीनों जिंदगियां जो हैं वो अपनी बेहतरीन क्वालिटी के साथ इस वक्त जिंदा है। और हम ये देख रहे हैं कि बड़ा अच्छा इम्पैक्ट इसका आया है। इस पर मजीद भी नाज़रीन बातचीत होती रहेगी, लेकिन इस वक्त हमें एक ब्रेक लेना है। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ और उसके बाद वापस हम हाजिर होंगे इसी ट्रांसमिशन के साथ। आप हमारे साथ रहिए।